अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बीवी के दुबुर में यानी पीछे से हम बिस्तरी करना कैसा है। इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा शक दूर हो जाएगा, लिहाजा वीडियो को पूरा देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, जमा की बदतरीन सूरत यह है कि औरत मर्द के ऊपर हो और मर्द पुश्त के रुख से औरत से जमा करे। ये तबई शक्ल के बिल्कुल मुखालिफ है। इसमें बहुत सी खराबियां हैं। मिन जुमला उन खराबियों में से एक खराबी ये है कि मनी का पूरी तरह से अखराज दुश्वार होता है और कभी अज़ू मखसूस में मनी का कुछ हिस्सा बाकी रह जाता है जो मुताफ़िन होकर फासिद हो जाता है, जिससे जामे नुकसान होता है। और कभी कभी ये भी होता है कि फुर्ज की रुतूबात अज़ू तनासुल में बहकर चली जाती है। इस तरह से रहम को पूरी तरह से मनी को काबू में रखना और रोकना मुश्किल हो जाता है। चुनांचे तख्लीक में दिक्कत होती है। नीज़ तबई और शरई तौर पर इस काम के लिए औरत मफ़ऊल है। जब फ़ाइल बन जाएगी तो ये तबीयत और शरीयत दोनों के ख़िलाफ़ होगा। और अहले किताब अपनी औरतों से जमा उनके पहलू के किनारे से किया करते थे और कहते थे कि ये तरीक़ा जमा औरत के लिए आसान तरीन होगा। कुरैश और अंसार अपनी औरतों से पीछे की तरफ से जमा करना पसंद करते थे। इसको यहूद ने मायूब करार दिया। इस पर अल्लाह ने ये आयत करीमा नाजिल फरमाई, तुम्हारी औरतें तुम्हारे लिए खेती हैं, जिस तरफ से चाहो अपनी खेती में आओ। सही बुखारी व मुस्लिम में हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, उन्होंने बयान किया कि यहूद का ख्याल था कि जब कोई मर्द अपनी औरत से पीछे की तरफ से फुर्ज में जमा करता है तो बच्चा अहवल यानी भेंगा पैदा होता है। सही मुस्लिम की एक रिवायत बई अल्फाज है कि अगर ख्वाहिश हो तो आगे या पीछे की जानिब से जमा करे। इसमें कोई मजाक़ा नहीं है। अलबत्ता ये याद रहे कि जमा सिर्फ एक ही सुराख यानी फुर्ज में हो, क्योंकि औरत की शर्मगाह अफजाइश नस्ल का मकाम है। लेकिन औरत की सरीन में जमा करने को तारीख़ में किसी भी नबी बरहक ने मुबाह नहीं करार दिया। और जिसने बाज़ असलाफ की तरफ ये निस्बत दी कि उन्होंने औरत की सरीन में जमा करने को मुबाह करार दिया, उन्होंने गलत बयानी से काम लिया। चुनांचा सुनन अबू दाऊद में रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो शख्स मलऊन है जो औरत की दुबुर में जमा करे। अहमद और इब्ने माजा की रिवायत के अल्फाज तो इससे भी ज़्यादा सख्त हैं कि अल्लाह ताला उस शख्स की तरफ नज़र रहमत नहीं करेगा जिसने अपनी औरत की मक़अद में जमा किया। और तिरमिज़ी व अहमद इब्ने हम्बल के अल्फाज यूँ हैं, जो शख्स हाइज़ा औरत से या अपनी बीवी से उसकी मक़अद में जमा करे या किसी काहिन के पास जाए और इसकी बात की तस्दीक करे तो उसने रसूलुल्लाह की शरीयत का कुल्लियतन इनकार किया। और बैक़ी के अल्फाज इस तरह हैं कि मर्दों और औरतों में से जिसने भी किसी के मक़अद में कुछ किया तो उसने कुफ़राने नेमत इलाही किया। मुसन्निफ़ फ़क़ी में रिवायत है कि मुझसे ज़मा इब्न साले ने हदीस बयान की। उन्होंने ताऊस से, उन्होंने अपने बाप से और उनके बाप ने अम्र इब्न रबी से रिवायत की है। और अम्र इब्न रबी ने अब्दुल्ला इब्न यजीद से रिवायत की है कि उन्होंने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला हक बात कहने से शर्म नहीं करता। औरतों की सरीन में तुम लोग जमा न करो। और एक मर्तबा फरमाया कि उनकी मक़अदों में जमा न करो। तिरमिज़ी में तलक इब्न अली से रिवायत है, उन्होंने बयान किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरतों की सरीन में जमा न कर, अल्लाह हक बात कहने से शर्म नहीं करता। और अल कामिल में इब्न अदी की एक हदीस है जिसको मुहामिली से उन्होंने सईद इब्न यहिया इब्न जुबैर उमवी से रिवायत किया। उन्होंने बयान किया कि मुझसे मोहम्मद इब्न हमज़ा ने हदीस बयान की। उन्होंने ज़ैद इब्न रफ़ी से, उन्होंने अबू उबैदा से,
اور انہوں نے عبداللہ ابن مفعوہ سے روایت کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں کی سرین میں جمع نہ کرو۔ حضرت ابو ذر نے بھی مرفوعاً روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورتوں یا مردوں کی مقعد میں جمع کرے وہ اللہ اور رسول کا منکر ہے۔ اسماعیل ابن عیاش نے، سہیل ابن ابی صالح نے، انہوں نے محمد ابن منقدر سے اور انہوں نے جابر ابن عبداللہ سے مرفوعاً روایت کی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اللہ سے شرم کرو کہ اللہ حق بات کہنے سے شرم نہیں کرتا کہ عورتوں کی مقعد میں جمع نہ کرو۔ اسی حدیث کو دارقطنی نے ان لفظوں میں بیان کیا کہ اللہ حق بات کہنے سے شرماتا تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ عورتوں کی سرین میں جمع کرو۔ علامہ بغوی نے بیان کیا کہ مجھ سے خطبہ نے حدیث بیان کی، انہوں نے کہا کہ مجھ سے حمام نے حدیث بیان کی، انہوں نے بیان کیا کہ قتادہ سے پوچھا گیا کہ جو شخص اپنی بیوی کے دبر میں جمع کرے اس کا کیا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا کہ مجھ سے عمر ابن شعیب نے ان ابیہ ان جدہ کے واسطے سے حدیث بیان کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ لواتت صغرا ہے۔ ترمذی میں ابن عباس سے مرفوعاً یہ روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کی طرف نظر کرم نہیں کرے گا جو عورت یا مرد کی سرین میں جمع کرے۔ عبداللہ ابن روحب نے بیان کیا کہ مجھ سے عبداللہ ابن الہیہ نے، انہوں نے ابن عقبہ ابن عامر کے واسطے سے حدیث بیان کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ شخص ملعون ہے جو عورتوں کی سرین یعنی ان کی مقعد میں جمع کرتا ہے۔ اور مسند میں ابن عباس کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی وفات سے پہلے ہم لوگوں کو خطبہ دیا اور مدینہ طیبہ میں آپ کا یہ آخری خطبہ تھا۔ اس کے بعد آپ کا وصال ہو گیا۔ اس خطبے میں آپ نے ہم کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا جو شخص کسی عورت کی سرین یا مرد یا لڑکے کی مقعد میں مباشرت کرے وہ قیامت کے دن اس حال میں اٹھایا جائے گا کہ اس سے مردار سے بھی زیادہ بدبو آئے گی، جس سے تمام لوگ پریشان ہو جائیں گے تاآن کہ وہ داخل جہنم ہو جائے۔ اللہ اس کے اعمال خیر کو برباد کر دے گا اور اس کو اس کی واپسی یا معاوضہ نہ ملے گا، اور آتشی تابوت میں اس کو داخل کیا جائے گا اور اس کے اوپر آتشی کیلیں بھی ٹھوکی جائیں گی۔ ابو نعیم اصبہانی نے خزیمہ بن ثابت کی حدیث کو مرفوعاً روایت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اظہار حق میں شرم نہیں فرماتا، تم اپنی بیویوں کی سرین میں جمع نہ کرو۔ امام شافعی نے نقل کیا کہ مجھ کو میرے چچا محمد ابن علی ابن شافعی نے خبر دی، انہوں نے بیان کیا کہ مجھ کو عبداللہ ابن علی ابن صائب نے خبر دی، انہوں نے عمر ابن احیا ابن جلاح سے، انہوں نے خزیمہ بن ثابت سے روایت کی کہ ایک شخص نے عورتوں کو پیچھے سے جمع کرنے کی بابت سوال کیا، آپ نے فرمایا حلال ہے۔ جب وہ مڑا تو آپ نے اس کو بلا کر دریافت کیا کہ تو نے کس طرح کہا تھا، دونوں سوراخوں یا دونوں شگافوں میں، کس میں، یا دونوں سرینوں میں سے کس سوراخ میں؟ کیا اس کے پیچھے سے اس کے فرج میں جمع کرنے کے متعلق سوال کیا تھا؟ اگر تو نے یہ سوال پوچھا تھا تو یہ جائز ہے، اور اگر عورت کے پیچھے سے اس کے دبر میں جمع کرنے کے بارے میں تیرا سوال ہے تو یہ جائز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اظہار حق سے شرم نہیں کرتا، تم عورتوں سے ان کی سرین میں جمع نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا کہ یعنی عورتوں سے اسی مقام میں جمع کرو جہاں کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔